हेलो एवरीवन, वेलकम टू माय यूट्यूब चैनल। आज हम कलीद मसादिर का ये आखिरी सबक पढ़ने जा रहे हैं, जिसमें अभी तक हमने तकरीबन 12 सबक पढ़े हैं कलीद मसादिर के। और उसमें हर टॉपिक में, हर सबक में हमने 15 मसादिर को जुमले के साथ पढ़ा था। आज ये आखिरी टॉपिक है, इसमें तकरीबन 50 मसादिर हम पढ़ेंगे और इसको कंप्लीट करेंगे। तो चलिए जल्दी से शुरू करते हैं आज के इस टॉपिक को। वीडियो अच्छी लगी तो चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें और अपने दोस्तों को ज़रूर शेयर कीजिएगा। इसमें जो है सबसे पहला जो मस्तर दिया है वो है गारतीदन। गारतीदन का मतलब होता है तबाह करना या लूटना। मुजारे आता है गारतद और हासिल मस्तर है गारत। जुमला क्या है कि दुश्मन शहर रामी गारतद, दुश्मन शहर रामी गारतद, कि दुश्मन शहर को लूट लेता है। इन गारत दर्दनाक बूद, ये तबाही दर्दनाक थी। इसके बाद आता है फरीफ्तन। फरीफ्तन का मतलब होता है फरेब देना, धोखा देना। फरेबत इसका मुजारे आता है और फरेब हासिल मस्तर है। ओ मुर्दम मी फरेबत, ओ मुर्दम रामी फरेबत, कि वो लोगों को धोखा देता है। इन फरेब खतरनाक است, कि ये धोखा क्या है, खतरनाक है। उसके बाद आता है अफजूदन। अफजूदन का मतलब होता है ज्यादा करना या बढ़ाना। अफजाइद इसका मुजारे है और अफजाइश हासिल मस्तर है। जुमला है कि तजर्बा दानिश रामी अफजायद, तजर्बा दानिश रामी अफजायद, कि तजर्बा इल्म को बढ़ाता है। दानिश कहते हैं इल्म, तजर्बा दानिश रा यानी इल्म को, मी अफजायद बढ़ाता है। इन अफजाइश महसूस, ये इजाफा महसूस होता है, या यहाँ कह सकते हैं कि इन अफजाइश महसूस मी शवत। इसके बाद आता है फशुरदन। फशुरदन का मतलब होता है दबाना या निचोड़ना। मुजारे आता है फशरद और फशर जो है हासिल मस्तर है। ओ दस्तरा मुहक्कमी फशरद, कि वो हाथ जोर से दबाता है। ओ दस्तरा, दस्त कहते हैं हाथ को, दस्तरा यानी हाथ को, मुहक्कम मजबूती से, मी फशरद दबाता है। इन फशार जियादस्त, ये दबाव क्या है, ज्यादा है। इसके बाद आता है कास्तन। कास्तन का मतलब होता है कम करना। मुजारे आएगा काहद, हासिल मस्तर कास्त। ओ हजीन हा रामी काहद, कि वो अखराजात कम करता है। इन कास्त ज़रूरी अस्त, ये कमी ज़रूरी है। अब यहाँ इसमें दो मस्तर दिए हैं, एक है कावीदन। कावीदन का मतलब होता है खोदना। कावद इसका मुजारे है और काविश हासिल मस्तर है। काविश क्या है, हासिल मस्तर। कि ओ ज़मीन रामी कावद, कि वो ज़मीन खोदता है। इन काविश इल्मी अस्त, कि ये खुदाई साइंसी है। दूसरा मस्तर है कुंदन। कुंदन का मतलब होता है खोदना या उखाड़ना। जैसे पत्थरों पर कुंदा किया जाता था, यानी कि उसे खुदाई करना, पत्थरों पर कंदा करना। ओ दरख्त रा अज रेशे में कुनैद, कि वो दरख्त को जड़ से उखाड़ता है, फेंकता। इसके बाद आता है गराईदन। गराईदन का मतलब होता है रगबत करना, माइल होना। मुजारे आएगा गरायद और हासिल मस्तर गराइश है। ओ बिल्म मी गरायद, कि वो इल्म की तरफ माइल होता है। इन गराइश मुसबित, मुस्बित अस्त, कि ये रुझान क्या है, मुस्बित है। गर्दीदन घूमना या बदलना। मुजारे आता है गर्दद। गर्दीदन घूमना या बदलना, तो मुजारे गर्दद। कि जमीन बरदूर खुद में गर्दद, कि जमीन अपने गिर्द घूमती है। इन गर्दिश तबी अस्त, ये गर्दिश क्या है, कुदरती है। और इसके बाद आता है गुजरान, गुजारदन। गुजारदन होता है अदा करना या अंजाम देना। मुजारे आता है गुजारद, हासिल मस्तर है गुजारदन। कि ओ वजीफे रा बखूबी में गुजारद, कि वो फर्ज अच्छी तरह अदा करता है। उसके बाद है गुस्तुरदन, फैलाना या बिछाना। मुदारे आता है गुस्तरद, हासिल मस्तर गुस्तरश। ओ फर्शरा में गुस्तरद, कि वो कालीन बिछाता है। इन गुस्तरश सरी अस्त, कि ये फैलाव तेज है। इसके बाद आता है लाफीदन। लाफीदन का मतलब होता है भड़क मारना। लाफत आता है मुदारे और लाफ क्या है, हासिल मस्तर है।
کہ او بیہود می لافید کہ وہ فضول شیخی مارتا ہے، ان لاف بے ارزش است کہ یہ شیخی کیا ہے، بیکار ہے۔ آگے آتا ہے ماندن۔ ماندن کا مطلب ہوتا ہے رکھنا، ماندن کا مطلب رہنا یا ٹھہرنا۔ مضارع آتا ہے ماند اور حاصل مصدر مانندگی، کہ او در خانے می ماند کہ وہ گھر میں رہتا ہے، ان ماندگی طولانی است یہ قیام لمبا ہے۔ لیسیدن ہوتا ہے چاٹنا، مضارع آتا ہے لیسد کہ گربے شیر رامی لیسد کہ بلی دودھ چاٹتی ہے، ٹھیک ہے۔ اس کے بعد آتا ہے مانستن۔ مانستن کا مطلب ہوتا ہے مشابہ ہونا، مضارع آتا ہے ماند او بے پدرش می ماند کہ وہ اپنے باپ جیسا ہے، ماند نہیں آئے گا، ماند آئے گا مضارع۔ مکیدن ہوتا ہے چوسنا، مکد مضارع ہے، کودک انگشت رامی مکد کہ بچہ انگلی چوستا ہے۔ علائیدن ہوتا ہے آلودہ کرنا، مضارع آتا ہے علایت اور حاصل مصدر علائش۔ دودھ ہوا رامی علایت کہ دھواں، دودھ کہتے ہیں دھواں، دھواں ہوا کو آلودہ کرتا ہے، ان علائش خطرناک است کہ یہ آلودگی کیا ہے، خطرناک ہے۔ اس کے بعد آتا ہے آماسیدن۔ آماسیدن کا مطلب ہوتا ہے سوجنا، مضارع آماسد اور آماس کیا ہے، حاصل مصدر ہے، کہ زخم بتدریج می آماسد کہ زخم آہستہ آہستہ سوج جاتا ہے، ان آماس شدید است یہ سوجن شدید ہے۔ آمودن سیکھنا یا بھرنا، آموزد اور آموزش کہتے ہیں، حاصل مصدر کہ او زبان فارسی را می آموزد کہ وہ فارسی زبان سیکھتا ہے، این آموزش مفید است کہ یہ تعلیم کیا ہے، مفید ہے۔ آموزش تعلیم یعنی وہی سیکھنا سکھانا۔ اس کے بعد آتا ہے انگاشتن خیال کرنا، انگارت اس کا مضارع آتا ہے، انگاشتن کا انگارت مضارع ہے، انگاشت کیا ہے، حاصل مصدر ہے۔ او خود را برتر می انگارت کہ وہ خود کو بہتر سمجھتا ہے، این انگاشت نادرست است کہ یہ خیال غلط ہے، یا یہ کہہ سکتے ہیں کہ این انگاشت غلط است کہ یہ خیال کیا ہے، غلط ہے۔ اس کے بعد ہوتا ہے انجامیدن تمام ہونا، انجامت مضارع ہے اور انجام حاصل مصدر ہے، یعنی کار بزودی می انجامد کام جلد ختم ہو جاتا ہے، این انجام موفق بود یہ انجام کامیاب تھا۔ افشاندن جھاڑنا بکھیرنا، افشانت مضارع ہے اور افشان حاصل مصدر ہے۔ او گرد و غبار رامی افشاند کہ وہ گرد و غبار جھاڑتا ہے، این افشان زیبا است یہ بکھراؤ خوبصورت ہے۔ افشردن، افشردن مطلب نچوڑنا یا دبانا، افشرد افشار کہتے ہیں، حاصل مصدر۔ او میوے رامی افشرد کہ وہ پھل نچوڑتا ہے، ان افشار قوی است یہ دباؤ مضبوط ہے۔ بایستن کا مطلب ہوتا ہے چاہیے ہونا، مضارع آتا ہے باید اور اس کا جملہ ہے تو باید تلاش کنی تمہیں کوشش کرنی چاہیے۔ برشتن ہوتا ہے بھوننا، مضارع آتا ہے برشد، او گوشت رامی برشد وہ گوشت بنتا ہے۔ بخیدن بکھیا کرنا یعنی سینا، بخد اس کا مضارع ہے کہ او لباس رامی بخد کہ وہ کپڑا سیتا ہے، تو بخیدن سینا ہوتا ہے یا بکھیا کرنا۔ پائیدن ٹھہرنا یا قائم رہنا، پاید مضارع ہے اور پائیداری حاصل مصدر، کہ این بنا سالہا می پاید یہ عمارت سالوں تک قائم رہتی ہے، ان پائیداری مہم است یہ استحکام اہم ہے۔ اس کے بعد پرداختن، پرداختن کا مطلب مشغول ہونا یا ادا کرنا، پردازت مضارع ہے اور پرداخت حاصل مصدر، او بقارش می پردازد کہ وہ اپنے کام میں مشغول ہوتا ہے، او بدہی رامی پردازد کہ وہ قرض ادا کرتا ہے۔ اس کے بعد پیمودن طے کرنا، مضارع آئے گا پیماید اور حاصل مصدر ہے پیمائش، او راہ طولانی رامی پیماید کہ وہ لمبا راستہ طے کرتا ہے، ان پیمائش سخت است اور یہ سفر مشکل ہے۔ پیچیدن ہوتا ہے لپیٹنا یا مڑنا،
मुजारे आता है पेचद और हासिल मस्तर पेच। मार बेदूर दरख्त मी पेचद कि सांप दरख्त के गिर्द लिपटता है। इन पेच तुंदस्त और ये मोड़ तेज है। तरकीदन का मतलब होता है फटना, मुजारे आता है तरकद। बाद कुनक नागहां में तरकद कि गुब्बारे अचानक फट जाता है। तरकीदन मतलब फटना, बाद कुनक नागहां मी तरकद कि गुब्बारा अचानक फट जाता है। तफसीदन गर्म करना, तफसद मुजारे आता है और तफसी हासिल मस्तर। हवा दर ताबस्तान मी तफसद कि गर्मियों में हवा गर्म हो जाती है। चावीदन होता है चबाना, मुजारे आता है चावत। ओ गिजारा खूब मी चावत कि वो खाना अच्छी तरह चबाता है। चबाना यानी चावीदन का मतलब चबाना। चस्पीदन का मतलब होता है चिपकना। चस्पद मुजारे आता है और चस्पीदगी हासिल मस्तर। कागज ब दीवार मी चस्पद कि कागज दीवार से चिपक जाता है। इन चस्पीदगी मुहक्कम است कि ये चिपकाव मजबूत है। इसके बाद आता है खमीदन, खमीदन का मतलब झुकना, टेढ़ा होना। खमद मुजारे है और खमीदगी हासिल मस्तर है। शाख दरबाद मी खमद कि शाख हवा में झुक जाती है। इन खमीदगी तभी अस्त कि ये झुकाव क्या है, कुदरती है। अब यहाँ आता है खलीदन, खलीदन का मतलब होता है चुभना या दाखिल होना। मुजारे आता है खलद। खार दरपा मी खलद कि कांटा पाँव में चुभ जाता है। रांदन हाँकना या चिल्लाना, मुजारे आता है रानद। ओ मोतर रा सरी मी रानद कि वो गाड़ी तेज चलाता है। रसीदन पहुंचना, रसद मुजारे है। ओ बेमकसद मी रसद वो मंजिल तक पहुंचता है। जू जदूदन, जदूदन साफ करना या मिटाना। जदायद इसका मुजारे आता है। ओ गर्द रामी जदायद कि वो गर्द साफ करता है। इन जदाइश कामिल است ये सफाई मुकम्मल है। अब यहाँ आता है सपूख्तन, सपूख्तन का मतलब होता है छूना। सपूजद इसका मुजारे है कि ओ सतह राहमी सपूजद कि वो सतह को छूता है। सरीदन होता है फिसलना, मुजारे आता है सरद। ओ रोए यख मी सरद कि वो बर्फ पर फिसलता है। अब यहाँ आता है सगालीदन, सगालीदन का मतलब सोचना। सगालत मुजारे है और सगालिश इसका हासिल मस्तर है। ओ दर सुकूत मी सगालत कि वो खामोशी में, दर सुकूत यानी खामोशी में, मी सगालत सोचता है। इन सगालिश अमीकस्त ये सोच गहरी है। शिकोहीदन शिकायत करना, शिकोहीद मुजारे आता है और शिकवा हासिल मस्तर है। ओ अज दर्द मी शिकोहीद कि वो दर्द की शिकायत करता है। इन शिकवे बजास्त कि ये शिकायत क्या है, बजा है। और इसके बाद है गवारीदन, गवारीदन हाजम होना या गवारा होना। मुजारे होता है गवारद, हासिल मस्तर गवारिश। जुमला है कि गिजा बखूबी मी गवारद, खाना अच्छी तरह हाजम होता है। इन गवारिश सालिमस ये हाजमा सेहतमंद है। नामीदन नाम रखना, नामद मुजारे है और हासिल मस्तर नाम। वो कूदक रा अली मी नामद वो बच्चे का नाम अली रखता है। इन नाम जीबास्त कि ये नाम खूबसूरत है। निकोहीदन बुरा भला कहना या मलामत करना। निकोहीद मुजारे है, हासिल मस्तर निकोहिश। ओ कार बद रामी निकोहीद कि वो बुरे काम की मजम्मत करता है। इन निकोहिश बजास्त ये मलामत बजा है। न्योशीदन सुनना या गौर से सुनना। न्योशीदन न्योशद मुजारे है कि ओ बेसुखन उस्ताद मिन युशद वो उस्ताद की बात गौर से सुनता है। यावे गुफ्तन, यावे गुफ्तन होता है बकवास करना। मुजारे है यावे गोयद, हासिल मस्तर यावे गोई कि ओ बेहूदे यावे मी गोयद कि वो फजूल बातें करता है। अब यहाँ है वर्गलानीदन बहकाना या गुमराह करना। मुजारे आता है वर्गलानत कि ओ दिगरान रामी वर्गलानत कि वो दूसरों को बहकाता है। इन वर्गलान खतरनाक است ये बहकाना खतरनाक है। सुतुर्दन होता है साफ करना या मिटाना।
سترد ہوتا ہے مضارع، ان ستردگی کامل است کہ یہ صفائی مکمل ہے۔ اب یہاں آتا ہے ستودن، ستودن کا مطلب تعریف کرنا، ستاید مضارع ہے اور حاصل مصدر ستائش، کہ مردم قہرمان رامی ستایند، کہ لوگ ہیروں کی تعریف کرتے ہیں۔ پرویدن کاٹنا یا چبانا، پروید ہوتا ہے مضارع اس کا، حیوان غذا رامی پروید، کہ جانور کھانا چباتا ہے۔ سفیدن ہوتا ہے سفید ہونا، سفید ہوتا ہے مضارع اس کا، کہ منہ با گزر زمانی سفیدد، کہ وقت کے ساتھ بال سفید ہو جاتے ہیں۔ مونیدن ہوتا ہے مونڈنا یا بال کاٹنا، موند اس کا مضارع آتا ہے کہ ان موہائش رامین موند، کہ وہ اپنے بال منڈواتا ہے۔ تو یہ تھے آج کے کچھ مصادر، اور آپ کے جو مصادر کا پارٹ تھا وہ مکمل ہو جاتا ہے آج۔ اگر آپ کو اس کے علاوہ کچھ اور پڑھنا ہو، مصادر کے بارے میں کچھ سمجھنا ہو، تو آپ مجھے کمنٹ میں پوچھ سکتے ہیں۔ تو ویڈیو اچھی لگی ہو تو چینل کو سبسکرائب ضرور کیجیے گا، اور بیل آئیکن پہ کلک کیجیے، اور اپنے دوستوں کو شیئر کرتے رہیں جتنی بھی ویڈیو ابھی تک اپلوڈ ہوئی ہے۔ تو چلیے ملتے ہیں اگلے سبق میں، جو ہم فارسی بول چال کے کچھ سینٹنسز بنانے کی ہم اب پریکٹس کریں گے۔ تب تک کے لیے جو یہ مصادر ہم پڑھ چکے ہیں، ان سارے مصادر کو تیار کیجیے سینٹنس بنانے کی، اور جتنے بھی اس میں مصدر ہیں، وربس ہیں، ان سب کو تیار کیجیے۔ ملتے ہیں اگلے سبق میں، تب تک کے لیے اللہ حافظ، باخدا باشی۔